अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मुबाहिसा में आप सभी का खैर मकदम है। मैं हूं आपका मेज़बान सैयद बाखिर। कश्मीर से जिस तरह का दिन आज कश्मीर में गुजरा, पहलगाम में, आज हम ये कह सकते हैं कि सारा देश, सारा मुल्क, सारा वतन, सारे आबनाए वतन हम कहेंगे, सभी मगमूम हैं। इसलिए कि एक ऐसा हमला, एक ऐसे हम ये कहेंगे कि दर्दनाक और इंसानियत सोस हमला हुआ है जिसमें बेकसूर लोग, जिन्हें कुछ पता नहीं था कि इनके साथ इस तरह का मामला होगा। बहरहाल कश्मीर की ये रिवायत रही है कि कभी भी यहाँ पर सयाहों को इस तरह का निशाना नहीं बनाया गया। यात्री भी आते हैं लेकिन कभी उनको निशाना नहीं बनाया गया। और हमेशा, यानी ये तो सयाह थे, लेकिन उसके अलावा जो कोई भी आते तो वो कश्मीरी उनको जो है अपना मेहमान समझते हैं और मेहमानों की तरह जो है उनका पूरा ख्याल रखा जाता है। लेकिन बहरहाल ये अनासिर कौन से हैं, ये कौन है, ये किस तरह की दहशतगर्दी है, किस तरह के दहशतगर्द हैं और अब हमें क्या करना चाहिए, ये इस वक्त देश में चर्चा चल रही है। क्योंकि अभी जिस तरह की मुकम्मल तौर पर ऑफिशियली इसका ऐलान बाकी है। बहरहाल हम अपडेट्स भी ले रहे हैं, किस तरह की सिचुएशन बनी हुई है वो भी देख रहे हैं। हमारे वज़ीरे दाखिला जो प्रधानमंत्री से फ़ोन पर बातचीत के बाद वो कश्मीर वैली पहुंच चुके हैं और सूरत हाल का जायज़ा ले रहे हैं। पहलगाम के बेसारन जहां पर आज दोपहर हमला हुआ, उसकी अपडेट्स भी हम अभी लेंगे और एक एक सूरत हाल किस तरह की बनी हुई है उस पर हम नज़र बनाए हुए हैं। और इसके साथ साथ इस वक्त देश क्या कह रहा है, हमारे देश की मीडिया में जिस तरह के तबसरे चल रहे हैं, तो यकीनन हम ये ज़रूर जो है जायज़ा लेंगे कि ये किस तरह का हमला था और अब प्रधानमंत्री और हमारा देश क्या करने जा रहा है। इस पर हम जो है नज़र बनाएंगे। मेरे साथ इस वक्त जुड़ चुके हैं सीनियर सहाफ़ी, सियासी तज़कियाकार वाहिद नसीम साहब, और इनके अलावा हमारे साथी शबनम फैयाज़, करस्पॉन्डेंट जम्मू कश्मीर, वो भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। मैं दोनों को सलाम कहता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं शबनम से अपडेट लूँगा कि शबनम, मैं जानना चाहूँगा कि अभी क्या अपडेट्स मिल रही हैं, ओहदेदार जो हमारे सिक्योरिटी एहलकार हैं, ओहदेदार हैं, वो क्या कह रहे हैं, और फिर इसके साथ साथ जो सिविल इंतज़ामिया है उनका क्या कहना है, कैजुअल्टीज़ क्या हैं शबनम, और क्या कुछ अभी सूरत हाल बनी हुई है। जी बिल्कुल, इस वाक़े के बाद पूरे जम्मू कश्मीर, खासकर वादी कश्मीर के इस साउथ कश्मीर के जिला अनंतनाग में हालात जो है, सूरत हाल जो है काफ़ी कशीदा है, काफ़ी है, क्योंकि इस तरह का हमला होना जिसमें बताया जा रहा है कि 27 के करीब जो है सयाह इसमें मारे गए हैं इस हमले में। हाँ। और इस हमले को एक बहुत ही बड़ा दहशतगर्दाना हमला माना जाएगा। जी शबनम, पहलगाम के कौन सा इलाका, ये बेसारन? ये बायसरन इलाका है जो पहलगाम से थोड़ा ऊपर है। और यहाँ पे भी क्योंकि पहलगाम खूबसूरत है ही, उसके आगे आगे जितना भी आप जाते हैं तो ऊंची ऊंची पहाड़ियां हैं, जंगलात है और बहुत ही खूबसूरत मंजर होता है। यही वजह है कि बायसरन इलाके में भी जो है सयाह जाते हैं। आज भी ये बिल्कुल बेकसूर लोग मुल्क के कोने कोने से जो आए थे, वहाँ पे घूमने आए थे, अपना कुछ वक्त गुजारने आए थे। हालांकि ये जब यहाँ पे टूरिस्ट आते हैं, ये चाहे वो सोनमर्ग जाना हो, चाहे गुलमर्ग जाना हो, चाहे पहलगाम जाना हो, अहरबल जाना हो, दूध पथरी जाना हो, या यूसमर्ग जाना हो, जितने भी यहाँ पे सयाती मकामात है, एक टूर बनाते हैं 6 से 7 दिनों का या 10 दिनों का, और पूरी फैमिलीज के साथ साथ एक जॉइंटली ये बुक करते हैं अपनी टिकट, और उसके बाद जगह जगह जाते हैं। और आज इनका पहलगाम का दौरा था और इसके बाद ये बायसरन भी गए थे। तो बायसरन में पहुंचकर जहां ये खुशियों में मशगूल थे, वहीं पे 2 बजे के करीब, 2-2:30 बजे के करीब उनको घेर लिया जाता है और उनपे फायरिंग की जाती है। और ये देखे बिना कि ये बेकसूर लोग हैं, इनका कोई कसूर नहीं, इनके हाथ में कोई हथियार नहीं, फिर भी ऐसे लोगों को, बेगुनाह लोगों का कत्लेआम करना, इस पे काफी मजम्मत पूरे मुल्क में हो रही है। वहीं पे अगर वादी कश्मीर की बात करें, क्योंकि कश्मीरियत ने इस चीज को कभी भी तस्लीम नहीं किया है खून खराबे को, और किसी भी नाहक का खून गिरना किसी जमीन पे, ये उस जमीन के लिए भी बड़ी जो है परेशानी। मैं पैनल से चाहूंगा कि ये टाइटल हटाएं, टाइटल दूसरा है। जी तो उसके बाद अगर बात की जाए जो इस वक्त की सूरत हाल है, जो जहाँ बहुत से लोग जख्मी हुए थे उनको पहले पहलगाम की सब डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पहुंचाया गया। जहां जो सीरियस ज्यादा इंजर्ड थे उनको डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल पहुंचाया गया, जो उससे भी ज्यादा इंजर्ड थे उनको फिर श्रीनगर रेफर किया गया। और वजीर आला उमर अब्दुल्ला
जिन्होंने अपनी काबीना को मुतहरिक किया, और जहां सकीना तो जो हेल्थ मिनिस्टर भी है उसके साथ जावेद अहमद डार और उनके जब वहाँ के मेंबरान असेंबली वो पहले अनंतनाग पहुंचे, जहां हमने जख्मियों की आदत की, जख्मियों का हालचाल पूछा और हिदायत दी अमले को कि इनका इलाज बहुत ही बेहतर तरीके से किया जाए, और अगर किसी का इलाज यहाँ नहीं तो उनको श्रीनगर पहुंचाया जाए, अगर किसी को एयरलिफ्ट करना पड़े तो वो भी किया जाएगा। तो उसके बाद पहलगाम की तरफ तमाम तर निगाहें, और यही वजह है कि होम मिनिस्टर जो वजीर दाखिला है वो इस वक्त श्रीनगर में है। अब राजभवन में एक अहम आला सतही सिक्योरिटी की मीटिंग मुनक्कद होगी, जिसके बाद वो कल शायद पहलगाम के इस इलाके में भी जाएंगे और पूरी सूरत हाल का जायजा लेंगे। और इस वक्त अगर बात की जाए तो इस इलाके को घेरे में भी लिया गया है, जिसमें फौज, सीआरपीएफ, जम्मू कश्मीर पुलिस और दीगर सिक्योरिटी इदारे जो हैं वो इस पे काम कर रहे हैं। जहां जख्मियों को उनको इनका इलाज, जहां हलाकतों के बाद उनके जो है घर पहुंचाने के लिए इकदाम, वहीं पे जिन्होंने ये हमला किया उनके खिलाफ कार्रवाई वो भी लगातार जो है उस पे काम हो रहा है। वहीं पे जम्मू कश्मीर के वादी कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों से कैंडल मार्च हुआ है, निकला है, लोग इस पे काफी मजम्मत कर रहे हैं, और इस खून हक जो है इस पर मजम्मत जहाँ करते हैं वहीं पे इंसाफ की डिमांड करते हैं। और चाहे डोरा का इलाका हो, चाहे कुपवारा का इलाका हो, चाहे अनंतनाग का पहलगाम इलाका हो, जहाँ पे इस वक्त कैंडल मार्च किया गया है और इस हमले की काफी मजम्मत की जा रही है। ये सूरत हाल इस वक्त की। जम्मू से भी हमको खबरें यही मिल रही है कि काफ़ी जो है वहाँ पर भी जो है एहतजाज वगैरह किए जा रहे हैं और बड़े शदीद वहाँ से रद्दअमल सामने आ रहे हैं। और TRF द रेजिस्टेंट फ्रंट जो तंजीम है, जो ज़ैली शाख समझी जाती है लश्कर की, तो उसने अभी इब्तदाई जो यानी अपडेट्स हैं उसमें यही कहा जा रहा है, मैं शबनम से भी चाहूँगा कि उन्होंने ज़िम्मेदारी कबूल की है। और यहाँ पर ये भी बात आ रही है कि जिन्होंने हमला किया था वो ये कह रहे हैं, जिस पर हमला हो रहा है, कि जाओ मोदी से बोलो। और फिर इसके साथ साथ ये भी वहाँ पर तस्करा चल रहा है, जिस पर इस वक्त हमारी मीडिया में जो है बात चल रही है कि ये मुस्लिम नहीं है, यानी इसको मारो। तो ये जो सारी चीज़ें चल रही है शबनम, इसने अब जो इस वक्त हम खबरें दे रहे थे कि बहुत सारे सयाहों की बड़ी तादाद इस वक्त जो है वादी कश्मीर में मौजूद है, श्रीनगर में मौजूद है, दीगर सयाहती इलाकों में मौजूद है। तो सयाहों में इस वक्त इस हमले के बाद उनकी क्या फीलिंग्स हैं और क्या कुछ उनको यानी तसल्ली दी जा रही है हुक्काम की जानिब से? जी शबनम, फिर मैं वाहिद साहब की तरफ जाऊंगा। देखिए काफी तशवीश उनमें है। जहाँ पहलगाम में जो सयाह ठहरे थे, जब उन्हें बासरन का वाक़ा सुना उसके बाद वो वहाँ से निकल आए, तो श्रीनगर की तरफ जा रहे हैं। और यही सूरत हाल पहलगाम गुलमर्ग की भी है, यही सूरत हाल जहाँ पे सोनमर्ग की भी है। जहाँ जहाँ सियाती मकामात है वहाँ पे अब इंतजामिया उन अजला की इंतजामिया जो है वो मुतहरिक हुई है, और बाज़ाब्ता तौर कंट्रोल रूम ये जो है बनाए गए हैं, कायम किए गए हैं, ताकि किसी भी सयाह को कहीं पे भी कोई मदद की जरूरत हो तो वो उनसे राब्ता कायम कर सकता है। और लोग जो है वो भी सयाहों के आसपास जहाँ जहाँ नजदीक में है तो उनको कोशिश कर रहे हैं, उनको दिलासा देने के साथ साथ उनको सिक्योरिटी फराहम करना चाहते हैं, और इंतजामिया उनके साथ जुड़ी है, लोग इनके साथ जुड़े हैं, और कहीं से कोई और इस तरह का वाकया पेश ना आए या इस तरह की कोई बात ना हो, उसको देखते हुए जहाँ सिक्योरिटी इदारे, जहाँ फौज है, सीआरपीएफ है, जम्मू कश्मीर पुलिस है, वहीं पे आम लोग भी अपने नजदीक जो उनको सयाह नजर आते हैं तो उनको बहिफाजत किसी जगह पहुंचाने के लिए मदद फराहम कर रहे हैं, जो इस वक्त बिल्कुल पूरे जम्मू कश्मीर के लोग चाहते हैं कि सयाह जो है, क्योंकि ये यहाँ की एक मैशत को मजबूत करने का एक अहम जुज है कि अगर यहाँ सयाह उनकी तादाद जब बढ़ती है, यहाँ रोजगार लोगों को मिलता है जो इस शोबे से जुड़े हैं। लेकिन जब इस तरह का झटका लगता है, दचका लगता है, जाहिर सी बात है नुकसान पूरे जम्मू कश्मीर का है, उन लोगों का है जो गरीब लोग घोड़ेबान है, घोड़े उनको फराहम करते हैं, जो कुछ छोटी मोटी चीजें वहाँ पे फराहम करते हैं, तो उनको जो सहारा मिलता था तो उनको उनके लिए काफी अफसोस की बात है, दचका है। लेकिन जिस तरह हलाकतों की, हालांकि अभी तक जो है हलाकतों की अभी तक तस्दीक पूरी तरह से सामने नहीं आई, लेकिन फिर भी हम ये कह सकते हैं कि भले ही इसकी तस्दीक अभी तक नहीं हुई हो, लेकिन हलाकतों की तादाद बहुत ज्यादा है, और ये शायद बहुत ही बड़ा हलाकतों की तादाद है जो मिलिटेंसी के इन अयाम 30 वर्षों में देखे गए हैं, कि उनमें एक और बड़ा हलाकत खेज वाक़या है जिस पर काफी तशवीश भी है, और बहुत सारी जो है बातें भी हो रही है कि सिक्योरिटी के नाम पे जिस तरह कहा जा रहा है कि बहुत सब कुछ ठीक है, तो इस तरह का वाकया क्यों कर पेश आया। और जब यहाँ पे किसी का विजिट भी होता है तब भी चाहिए था कि
कोशिश की जाए कि कहीं पे इस तरह का लूप होल ना हो जहाँ पे इस तरह का हमें फिर खतरे का सामना है या हलाकतों का सामना करना पड़े। तो इन चीजों को भी बहुत जो है देखा जा रहा है। हालांकि इस वक्त सियासत की बात कोई नहीं कर रहा है, इस वक्त बात ये हो रही है कि किस तरह दिलासा दिया जाए इनको और किस तरह यहाँ आपसी भाईचारे को जो है मुनज़्ज़म रखा जाए। ठीक है शबनम, मैं आपकी तरफ आऊँगा। मैं वाहिद साहब आपसे जानना चाहूँगा कि देखिए ये जिस तरह का सानेहा अभी जिस तरह से शबनम ने कहा, जिस तरह की तस्वीरें सामने आ रही हैं बिल्कुल दिल को दहला देने वाली, और सब हम शायद सिर्फ भारत इस वक्त गमज़दा नहीं है इस मौके पर, बल्कि हमारे पास दिल्ली में एक मेहमान भी है जो जिसका ताल्लुक़ अमेरिका से, नायब सदर अमेरिका। ठीक है, तो अमेरिकन मीडिया में भी इस वक्त इस खबर पर जो है बात हो रही है, चर्चा हो रही है, जो दिल दहलाने वाला वाक़या जो है, हमला जो हुआ है, न सिर्फ अमेरिका में कहूँगा क्योंकि दुनिया के अगर अहम खित्तों की बात करें, भारत एशिया में, उधर अमेरिका और उधर मुस्लिम देश जहाँ प्रधानमंत्री हमारे दौरा कर रहे हैं, जिद्दा की मैं बात कर रहा हूं, सऊदी अरब की मैं बात कर रहा हूं, प्रधानमंत्री वहां पर मौजूद हैं और इधर अमेरिकी सदर हमारे पास नायब सदर मौजूद हैं, और ये वाकया हुआ है कश्मीर के पहलगाम में। वह सब इस वक्त लोगों में काफ़ी गम व गुस्सा हम देख रहे हैं और इसके जिम्मेदार जो भी हैं इनके खिलाफ कार्रवाई की बात की जा रही है, और वो जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ उसके जो विंग्स हैं उनकी नहीं, बल्कि वो विंग्स जो लगाने वाले हैं या उसके जो जिम्मेदार हैं, सरहद पार जो है हमले की बात की जा रही है। वह सब किस तरह से देख रहे हैं सूरत हाल को? नहीं, बिल्कुल इसमें क्या शक है कि देखिए, एक तो बेहद अफसोस की बात है, बेहद दुखी मन से बात करनी पड़ रही है कि एक तरफ अगर हम गाजा में जो है मजम्मत करते हैं और विरोध करते हैं बेगुनाहों की हत्या का, ये कश्मीर में अगर बेगुनाहों की हत्या की गई है तो इसे आप किस तरह गाजा से अलग कर सकते हैं ये बताइएगा। क्योंकि वो पर्यटक थे, वहाँ रोजगार देने गए थे, वहाँ घूमने गए थे, वहाँ पर एक जो एनवायरमेंट बन रहा था, जैसे शबनम साहब ने अभी कहा कि वहाँ के लोगों को रोजगार मिलता है, वहाँ की जो अर्थव्यवस्था है वो चलती है। वहाँ के आम लोगों को 2 साल पहले मैं जब गया था, मैं लोगों से बात की थी, बड़े खुश थे कि चलो पर्यटक आना शुरू हुए। इस साल तो पर्यटक बहुत बड़ी तादाद में कश्मीर पहुंच रहे थे, गर्मी शुरू होने के बाद ही, छुट्टियां अभी पूरी तरह से शुरू भी नहीं हुई है। तो ये सूरत हाल ऐसे मौके पर जो है एक अपने मेहमानों को वो कश्मीर के हमदर्द कैसे हो सकते हैं जो कश्मीर के रोजगार को, कश्मीरियों को, कश्मीर के नुकसान के लिए काम करते हो। बड़ी सीधी सी बात यह है कि वहाँ पॉलिटिकल पार्टियां सत्ता में आ चुकी हैं, उन्होंने सरकारें बनाई हैं, बड़ी तादाद में लोगों ने वोट दिया है। तो इसका मतलब जितने भी लोग हैं वो किसी यूनिट के लोग हैं, और वो यूनिट जो है यकीनन जो है वो कश्मीर से नहीं बल्कि पाकिस्तान से ऑपरेट हो रही है। क्योंकि ये एक ऐसा मौका है बाकर साहब जब जेडी वेंस जो है वो सिर्फ उपराष्ट्रपति और स्टैम्प टाइप के उपराष्ट्रपति नहीं है, बल्कि वो बाकायदा एक एजेंडा लेकर जाते हैं ट्रंप का और अमेरिकी नई नीति का। वो एक बड़ी नीति को लेकर भारत आए हैं और भारत के उन दावों को, भारत और अमेरिका के बीच में जो डील चल रही है वो एक लंबे समय के लिए, यानी 2030 तक जितनी भी व्यापार है भारत के साथ उसे डबल करने की बात की जा रही है। उधर सऊदी अरब के साथ अच्छे संबंध बनाने के लिए एक मुस्लिम देश में ही हमारे प्रधानमंत्री मौजूद हैं। तो ऐसे हालात में इस हमले का मतलब जो है वो ये कहकर कि ये मुस्लिम नहीं है, ये कहकर कत्लेआम करना और बेगुनाहों की हत्या करना, ये एक भारी पॉलिटिकल इवेंट है। ये भारी पॉलिटिकल इवेंट है जिसमें देश की नीति के साथ विदेश की नीति शामिल है। तो सवाल ये उठता है बाकर साहब कि ये बहुत ही ऐसे इसका जो टाइम बैंड है, वो टाइम बैंड ये कहता है कि ये एक कोई खतरनाक हमें एक बड़े युद्ध की तरफ लेके जा सकता है, क्योंकि जिसमें मासूमों की जान गई है बड़ी तादाद में, 26 तक की शायद। वैसा प्रोग्राम का उन्वान हमने दिया है पहलगाम में कत्ले आम क्या खित्ते में बड़ी जंग तैयार है। हमारे जो इसलिए हमने किया कि हमारे जो साबिक फौजी बड़े बड़े ओहदेदार हैं, अभी तो खैर बरसर इख्तिदार जो हैं, बरसर कार जो हैं, वो तो इस हवाले से बात नहीं करते, लेकिन जो हमारे साबिक एक्सपीरियंस्ड जो हमारे ब्रिगेडियर्स हैं, जनरल्स हैं, वो सीधे सीधे प्रधानमंत्री से, नरेंद्र मोदी से ये कह रहे हैं, ये मुतालबा कर रहे हैं कि अब आपकी सर्जिकल स्ट्राइक वगैरह ये काफ़ी नहीं है, अब आपको बड़ा कदम उठाना होगा, पीओके आपको लेना होगा। मैं इसमें एक बात और देखिए, मैं एक बात इसमें और जोड़ देता हूँ जी। 15
तारीख को हमारे जो जनरल हैं उन्होंने कहा था कि पाकिस्तान से टेररिस्ट जो है वो कश्मीर में एंटर कर रहे हैं, जिसमें पाकिस्तान के जो यहाँ पर कॉन्सुलेट है उसने इसकी मजम्मत की थी। मतलब इसमें जो है उन्होंने एहतजाज किया था और विरोध किया था इस बात का कि भाई क्यों आप जो है ऐसी बात इल्जाम लगा रहे हैं पाकिस्तान पर। मगर बड़ी सीधी सी बात है कि कश्मीर के अंदर एक पॉलिटिकल गवर्नमेंट है जो कश्मीर के लोगों ने चुनकर बनाई है। वो कश्मीर के लोग जो है मैं खुद जाकर कश्मीर में जिस तरह लोगों से मिला और वो चाहते थे कि यहाँ पर शांति अमन हो और यहाँ पर जो है लोगों का रोजगार चले। बहुत साल हो गए हैं रोजगार जो है वो बिल्कुल ठप है। पहले 4 साल तक पूरा कश्मीर बंद रहा। ये सूरत हाल को जब खुलने लगा उसको फिर बंद करवाने की खुद कश्मीरी या कश्मीर का हितैषी तो ये काम नहीं कर सकता ना। तो पॉलिटिकल हितों को साधने के लिए भारत कश्मीर या पाकिस्तान और इसके बीच में अमेरिका का जो पावर बैलेंसिंग संतुलन है उसको ध्यान में रखते हुए भारतीय प्रधानमंत्री के सऊदी अरब के साथ बढ़ते हुए रिश्तों को ध्यान में रखते हुए इन सब चीजों को अगर आप ध्यान में रखते हैं तो आपको पता चलता है कि ये एक ऐसा इवेंट किया गया है जो एक मतलब नाकाबिले बर्दाश्त है। और इसमें कोई शक नहीं अगर जनरल ये कह रहे हैं, क्योंकि पाकिस्तान इस वक्त जितना कमजोर है, पाकिस्तान की अपनी जनता वहाँ की फौज के खिलाफ है और ये इवेंट वहाँ की जनता नहीं करती है बल्कि वहाँ की ISI करती है, वहाँ का जर्नल करता है। और ये जर्नल और वहाँ के लोग जो है ये भी हमें नहीं भूलना चाहिए कि वो भी अमेरिका से ही आदेश लेते हैं या ब्रिटेन से ही आदेश लेते हैं। कोई पाकिस्तान के हितों के लिए काम नहीं करते। तो कुल मिलाकर एक डिप्लोमेटिक एक बहुत बड़ा ये सानिया है, एक बड़ी घटना है। ये घटना मेरे ख्याल से यहीं तक सीमित रहे अब लगता नहीं है, क्योंकि शायद ये चर्चा नहीं देखिए भाई साहब, गम के साथ गुस्सा बहुत हम देख रहे हैं। और ऑब्वियसली इसमें कोई बईद भी नहीं है, इसमें कोई बात भी नहीं है कि जो है गुस्सा ना आए। बेखुसरों की, मासूमों की जो सैर और सियाहत के लिए गए थे उनको निशाना बनाया गया। तो यकीनन सभी के जज्बात इस वक्त जो है यानी भड़के हुए हम ये ज़रूर कहेंगे। और इसका जिम्मेदार जो है उसके खिलाफ कार्रवाई की बात जिस तरह से फौजी ओहदेदारों की जानिब से की जा रही है वैसे ही एहतजाज भी शुरू हो गए। जिस तरह से शबनम ने कहा कि यानी शमे लेकर जो है एहतजाज किया जा रहा है पुरअमन तौर पर, और दूसरी जगहों पर हम देख रहे हैं एग्रेसिव अंदाज में भी जो है एहतजाज का आगाज हो गया है। और फिर मुतालबा ये किया जा रहा है कि छोटा मोटा काम या फिर वो सर्जिकल स्ट्राइक, ठीक है आपने बड़ा जो है स्ट्राइक की थी, लेकिन एक बड़ा कदम उठाया जाए क्योंकि यही सोल्यूशन हो सकता है। तो अब सवाल यहाँ पर यह है कि क्या हमारे पास मजबूरी है? ऐसी मजबूरी तो कुछ हो नहीं सकती। मतलब हमारे अगर हम देखें तो पाकिस्तान हमारे नज़दीक क्या उसकी मतलब हैसियत है। तो उस एतबार से क्या कोई एक बड़ा कदम उठाया जाना चाहिए या उठाया जा सकता है? ये जो कुछ सूरत हाल हुई। अच्छा, अगर हथियारों की भी बात करें, बाज़ जो इंटेलेक्चुअल्स है वो बहुत सारी बातें करते हैं कहीं ना कहीं हौसले पस्त करने के लिए शायद कि भाई आपके पास हथियार, कुछ अरसा पहले कुछ ऐसी बातें आई थी कि हमारे पास हथियार नहीं है वगैरह वगैरह। लेकिन हमारा अमेरिका भी तो दोस्त है, वो नायब सदर जो है आए हुए हैं। हथियार हम चाहें तो बहुत कुछ ले सकते हैं और बहुत कुछ तैयारी कर सकते हैं। अमेरिका के और भारत के बीच में ही एक मुतनाज़ा चीजों को बनाने के लिए और एक बार की तरफ ले जाने के लिए इस घटना को शायद अंजाम दिया गया है। हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि जेडी वेंस जब आए हैं तो उसके बाद हमने जो है 12% जो है कुछ चीजों पर टैक्स लगाया है। चाइना के खिलाफ जो टैरिफ है वो लगा दिया है। चाइना और पाकिस्तान के अपने एक ऐसे संबंध हैं जिसे हम दरकिनार नहीं कर सकते। मैं तो ये कहता हूँ कि ये वो मौका है जब मतलब देखिए जेडी वेंस यहाँ पर मौजूद है और यहाँ पर बार्गेनिंग के लिए मौजूद है और अमेरिका इस वक्त साथ दे सकता है। तो चाइना को सबक सिखाने का साथ में जो है एक अच्छा मौका है, चाहे वो अक्साई चीन हो, चाहे वो गिलगित बाल्टिस्तान हो, चाहे वो फिर POK हो। इस पूरे इलाके पर मेरे ख्याल से तो हमला कर देना चाहिए और इसे कब्जे में ले लेना चाहिए। ये झगड़ा हमेशा के लिए खत्म करना चाहिए। पाकिस्तान की फौज में या पाकिस्तान के पास हथियारों में अभी इतनी ताकत नहीं है कि वो भारत की एक शक्तिशाली फौज और रफाल जैसे एयरक्राफ्ट और वो जो बेसिकली बोफोर जैसी तोप और नई एयरक्राफ्ट करियर सब कुछ जो है आधुनिक हमारे यहाँ लोकल कंपनियां भी लगी हैं जो बन रही हैं। तो ऐसा
میں ایک بڑا موقع ہے جب اسرائیل بھی ساتھ ہو, جب امریکہ بھی ساتھ ہو. ایسے میں یہ وقت نہیں ہے کہ معصوموں کے قتل کو ضائع جانا دیا جائے, پاکستان پر ترنت حملہ کیا جائے. میں تو بالکل اس بات کا فیور کرتا ہوں. ہتھیاروں کی بھی آرام سے آپ ڈیل کر سکتے ہیں. امریکہ کے نائب صدر موجود ہے, اچھی طرح سے جو ہے آپ جو ہے جو چاہے ہتھیار لے سکتے ہیں. اور پھر ٹرمپ نے حالیہ دنوں کہا بھی ہے کہ آپ کو چاہیے کہ آپ ہم سے جو ہے ہتھیار جو ہے جو خریدی ہے اس میں اضافہ کریں. تو ہمارے لیے مطلب دیکھیے اگر پاکستان جیسے اور چائنا جیسے, کیونکہ چائنا کی سپورٹ کے بغیر پاکستان جو ہے وہ بھارت جیسے بڑے دیش سے لڑنے کی ہمت نہیں جٹا سکتا نا. اور وہاں پر جو ایئر کرافٹ ہے وہ اس وقت امریکہ کے نہیں بلکہ چائنا کے ہیں, اور جو ہتھیار ہیں وہ زیادہ تر امریکہ کے بجائے چائنا کے ہیں. تو اس وقت چائنا کے سانجے میں بننے والے ہتھیار ہیں, ان کو لے کر اگر پاکستان اتنی بڑی حماقت کرتا ہے کہ بھارتی کشمیر میں جس طریقے سے معصوموں کا قتل عام کیا اور بڑی تعداد میں قتل عام کیا گیا ہے, ایسے میں تو سرجیکل اسٹرائک جیسی کوئی چیز بنتی ہی نہیں ہے نا. اس میں تو سیدھے ایک اٹیک بنتا ہے, ایک حملہ بنتا ہے. باقاعدہ چین کی طرف سے بھی سرحدوں پہ چھیڑخانی کری جاتی رہی ہے. ٹیرف وار میں جو ہے ہم لوگ تھوڑا بہت آگے بڑھ ہی چکے ہیں. تو اگر ٹیرف وار بھی آگے بڑھے گی تو بیسک تو یہ وقت ہے کہ کشمیر کو POK کو اکسائی چین کو لینے کا صحیح وقت ہے. تو کل ملا کے گلوان میں ادھر ادھر جو کچھ بھی ہوا ہے یہ ایک ایسا وقت ہے جب ایک سبق سکھایا جا سکتا ہے, اور امریکہ مجھے لگتا ہے کہ ایسے موقع پہ ساتھ دے گا. اور ایون میں کہوں گا کہ سعودی عرب بھی بھارت کے ساتھ ہی کھڑا ہوگا, کیونکہ معصوموں کے قتل کے خلاف تو کوئی بھی نہیں جائے گا. اور یہ وقت جو ہے جب امریکہ کے ساتھ پوری طرح سے سعودی عرب کے ایک بالکل ساری مسلم دنیا بھی آ جائے گی جب سے بنائے تب سے. جی ہاں بالکل. بہرحال مطلب تھوڑی مطلب کشمیر کا معاملہ غزہ کا ہے, غزہ کا الگ معاملہ ہے. کشمیر کے معاملے میں تو یقیناً جو ہے ہم کو پوری امید ہے کہ سبھی جو ہے ساتھ دیں گے, اور امریکہ بھی ہمارے ساتھ ہے, اور پھر کسی کے ساتھ کی بھی ضرورت نہیں ہے. اتنا بھی بھارت جو ہے ڈیپینڈ نہیں کرتا, وہ خود سے جو ہے پردھان منتری کے نیترتو میں بہت کچھ کر سکتا ہے. اگر بیچ میں چین اگر آتا ہے تو ایسے میں اگر ہمیں دوستوں کی ضرورت پڑے گی تو دوست تو موجود ہے. ہاں بالکل موجود ہے, ہتھیار بھی لے سکتے ہیں. آپ کوئی اسٹیمپ ٹائپ کا اپ راشٹرپتی نہ سمجھیں. اگر جے ڈی وائس کوئی ایجنڈا لے کے آتے ہیں تو وہ ایک مکمل طور پر ایک فروٹفل پروگرام لے کے آتے ہیں, اور پروگرام میں جو ہے یہاں پر یہی بارگیننگ چل رہی ہے کہ ٹرمپ کی بھی مشورہ تھا کہ چین سے پوری طرح سے امپورٹ کو بند کر دیا جائے, اور پوری طرح سے بند کر کے جو ہے امپورٹ کو امریکہ کے ساتھ اور یورپ کے ساتھ اپنے سمبندوں کو بنا کر اپنے ویاپار کو جو ہے ڈبل ٹرپل جو ہے کیا جائے. تو ایسے میں جب امریکہ کھل کر چاہتا ہے کہ بھارت کے ساتھ اچھے سمبند بنا کر آگے بڑھا جائے, تو چین جیسے کیا کرنا ہے, تو چین کبھی جو ہے وہ اتراکھنڈ میں تھریٹ کرتا ہے, تو کبھی گلوان میں کرتا ہے, تو کبھی ہماچل میں اروناچل پردیش میں کرتا ہے, کبھی ان کی شے پہ جس طریقے سے بنگلہ دیش جو ہے وہ بھارت کو آنکھ دکھانے کی یا پھر جو ہے ہمارے پاس سمندر ہے 7 سسٹر کا دینے کی بات کرتا ہے. تو کل ملا کے یہ چین جو ہے وہ کوئی ایگریشن بھارت کے ساتھ یا ٹریڈ بازی نہیں کرتا, ایسا تو نہیں ہے نا. تو اب یہ ایک ایسا وقت ہے جب بہت ہی دکھد ہے, جب ہمارے معصوم لوگوں کا قتل کیا گیا ہے. ہمیں انہیں معاف نہیں کر سکتے. پاکستان پہ حملہ کرنے کا اور اپنا POK لینے کا, اکسائی چین لینے کا صحیح موقع ہے. میں بھی اسی بات کو کہہ رہا ہوں, بالکل ترنت کرنا چاہیے. اس میں ویٹ بھی نہیں کرنا چاہیے, اور سرجیکل اسٹرائک کی تو بات ہی بھول جاؤ. بالکل پردھان منتری جیسے جدہ سے واپس ہوں گے تو دیکھنا یہ ہوگا کہ کس طرح کا وہ ول لیں گے. مطلب وہ جو ایک پولیٹیکل ول جو ہمیشہ الیکشن سے پہلے وہ کہتے رہے ہیں کہ پاکستان کے خلاف جو ہے سافٹ جو ہے کارنر کہیں نہ کہیں پچھلی سرکاروں کا رہا ہے. ایک ایسی ول کی ضرورت ہے پولیٹیکل. ہماری فوجیں تو جو ہے ہمیشہ اپنی جان قربان کرتے ہوئے وہ تیار ہوتی ہیں, چاہے وہ رکشا کرنے کے حوالے سے ہو یا پھر کسی کو سبق سکھانے کے حوالے سے ہو. تو اب پردھان منتری کی کیا ول ہوگی وہ آنے کے بعد ضرور جو ہے ہم دیکھیں گے, اور شاید بالکل لگ رہا ہے کہ کوئی بڑا قدم ہم ضرور اٹھائیں گے. شبنم میں آپ سے جاننا چاہوں گا, اس طرح کی سچویشن میں جب کہ سارا دیش کچھ اور مانگ کر رہا ہے, کچھ کشمیر کے پولیٹیشینز وہ اس طرح کے شبہات کا اظہار کرتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس جو ہے کبھی بھی مہمانوں کو نشانہ نہیں بنایا جاتا, اور پھر ابتدان گفتگو جیسے ہوئی کہ یہ نامعلوم بندوق بردار ہمیشہ سے جو ہے کوشچن مارک ان پر لگا ہوا رہا ہے کہ آخر یہ کون ہوتے ہیں, حملہ کرتے ہیں. بہرحال اس کے بعد تو یہ بات سامنے آ گئی کہ لشکر کی جو ذیلی شاخ ہے TRF جس کو کہا جاتا ہے, انہوں نے جو ہے اس کی ذمہ داری قبول کر لی ہے. وہ TRF کون ہے, کیسی ہے, بہرحال اس کو بھی ہم کو دیکھنا ہوگا, اس کو بھی صاف کرنے کے لیے جو ہے بڑے اقدامات کی ضرورت ہے. لیکن لوگوں میں شبہات کیوں
پیدا کیے جاتے ہیں. اب التجا مفتی کو دیکھیں, دیگر کو دیکھیں, تو انہوں نے کہا ہے کہ یہ بہت سارے سوالات کھڑے کیے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, مرکز سے سوال کیے ہیں انہوں نے کہ یہ کون ہے, اور آپ امن کی بات کرتے ہیں تو پھر یہ امن کو درہم برہم کرنے والے کیسے جو ہے سرحد پار کر کے آ جاتے ہیں. جی شبنم, اس حوالے سے 2 منٹ ہے ہمارے پاس. بالکل بالکل, جس طرح سے بہت سی لیڈران جو ہے, آپ دیکھیے یہ جو اہم جو اس وقت ہے, سخت وقت جو ہے, مشکل وقت جو ہے, یہ نکل جائے, اس کے بعد آپ دیکھیں گے اس پہ سیاست ضرور ہوگی. کیونکہ جہاں سینٹرل گورنمنٹ بار بار یہ کہہ رہی ہے کہ 2019 کے بعد ہم نے پوری صورتحال جو ہے وہاں پہ قابو پہ پا لیا ہے, اب گنے چنے کچھ دہشت گرد ہے, اب وہ بھی نہیں رہیں گے. وہاں جو بار بار آپ نے ہمارے وزیر داخلہ کا یہ بھی دکھا ہوگا, سنا ہوگا کہ جب 370 توڑا گیا تو تب سے جو ہم کہہ سکتے کسی کو کنکر اٹھانے کی جو ہے ہمت نہیں ہے. تو آج آپ دیکھیے کہ جہاں ہم کہہ رہے ہیں کہ سب کچھ ٹھیک ہے, تو یہ لوگ کون ہیں, یہ کہاں سے آئے, یہ کون ہے, یہ کن راستوں سے یہاں پہنچ جاتے ہیں, اور اس طرح کا قتل عام کیسے کر کے جاتے ہیں, اور لوگوں میں جو ایک خوف دہشت کا ماحول ہے, تو آپ کیسے پھر یہ یقین رکھیں کہ لوگ نہیں ڈریں گے کسی بھی شخص سے, انجان شخص سے. تو ان چیزوں کو یہاں پہ اگر امن قانون کی صورتحال کو بہتر بنانا ہے تو ایسے واقعات نہیں ہونے چاہیے. ہاں ایک دکا کہیں پہ واقعہ ہو, لیکن اس قدر ہلاکتیں ہوں, اس قدر زخمی لوگ ہوں, اس قدر وہ بھی بیچارے جو یہاں سیر سپاٹے کے لیے آئے, تو ان کی جانوں کو خطرہ, اس سے تو ایک پوری جموں کشمیر کی معیشت پہ ہی اثر پڑے گا, اور جموں کشمیر کی معیشت پہ اثر پڑے گا, اس کا مطلب ملک کی معیشت پہ اثر پڑے گا. تو ان معاملات پہ کافی سیاست بھی آگے ہوگی اور بحث بھی آگے ہوگی, اور کافی جو ہے جو دلی سرکار کی وہ مضبوط ارادے جو ہے اس میں جو ہے ان کو کافی جو ہے بہت سی باتوں سوالات کا سامنا ہو چکا ہے, دینا پڑے گا. بالکل بالکل, کیونکہ سیاسی باتیں, سیاسی بیان بازی, اس میں بہت تیزی آئے گی. وجہ یہ ہے کہ اس طرح کا حملہ نہ کسی کو یقین تھا, نہ کسی کو یہ, اور اب کیسے کوئی یہ دیکھے کہ کسی اور علاقے میں جا کے وہ محفوظ ہے, اور یہ جو واقعات اس طرح کے ہوتے ہیں یہ کچھ شک شبہات مزید بڑھا دیتے ہیں, جس کی وجہ سے ایک بے چینی سی جو ہے بار بار آتی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ لگاتار چاہے وہ نیشنل کانفرنس کے لیڈر ہوں عمر عبداللہ یا ڈاکٹر فاروق عبداللہ, چاہے PDP کی محبوبہ مفتی ہو یا اور کوئی لیڈر, تو ہر ایک کی بات دیکھی گئی ہے کہ حالات جو ہے ان کو بہتر بنانے کے لیے ایسے اقدامات کی ضرورت ہوتی ہے جہاں لوگوں اور دلی سرکار یا جموں کشمیر کی سرکار پہ ایک یہ چیز بنے کہ نہیں, ہم نے کس طرح سے جینا ہے, کس طرح سے ایک جٹ ہو کے لڑنا ہے. لیکن اگر کوئی امن جو ہے, جس طرح امن قائم کرنے کی کوشش آج تک کی گئی ہے کیا گیا ہے, لیکن اس کے باوجود جو ہے اس طرح کے جب واقعات رونما ہوتے ہیں تو سوالات اس امن پہ ضرور اٹھتے ہیں. تو خاموشی اور امن میں جو بار بار کہا جا رہا ہے کہ ایک فرق ہے, وہ آج سامنے آ رہا ہے, اور اس چیز کو سنجیدگی سے دیکھنے کی ضرورت ہے. یہاں صرف اس حملے پہ صرف نندا, کسی پر الزام تراشی, کسی کو سبق سکھانے کی بات ہی نہیں, یہ دیکھنا ہے کہ ہم سے کہیں پہ کوئی غلطیاں تو نہیں ہو رہی, جو چوک تو نہیں ہو رہی جس کی وجہ سے اس طرح کی لپیٹ میں ہم آتے ہیں, بار بار آتے ہیں, جو نہیں ہونا چاہیے. کیونکہ امن کی راہ پہ جموں کشمیر اب چل رہا تھا, اور اس طرح کا واقعہ جب پیش آیا تو اس امن کی اس جو ہے سزا جو ہے اس میں ایک آلودگی آج پھر پیدا ہو گئی, جو کافی خوفناک چیز ہے. اور آپ دوسرے مقامات پہ بھی سیاحوں میں خوف تشویش کی لہر ضرور دوڑ گئی ہوگی, جو نہیں ہونا چاہیے. بالکل ناظرین, اب بہرحال پروگرام کا جس طرح سے عنوان ہم نے بھی دیا ہے کہ پہلگام میں قتل عام, کیا خطے میں ایک بڑی جنگ کی جو ہے تیاری ہو چکی ہے یا پھر تیار ہے, کیونکہ بے قصوروں کی اگر جان جائے گی تو پھر یقیناً اس کا جو ہے پھر سدباب کے لیے کچھ نہ کچھ ہوتا ہے. اب جس طرح کے ماحول بنا ہوا ہے, جس طرح کی صورتحال ہم دیکھ رہے ہیں, بڑی تشویشناک ہے. اور اب آگے کیا ہوگا, اب وزیر داخلہ ہمارے جو ہے جائزہ لے رہے ہیں, اور اس کے بعد پردھان منتری آئیں گے, اور آگے اب کیا نیتی ہوگی یہ وقت ہی بتائے گا. بہرحال ہم بریک لیں گے یہاں پر. بریک کے بعد مفتی اعظم جموں کشمیر مفتی ناصر الاسلام صاحب بھی ہمارے ساتھ جڑیں گے. یہاں پر ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں. ناظرین, بریک کے بعد مباحثہ میں آپ سبھی کا دوبارہ خیر مقدم ہے. بات کر رہے ہیں کشمیر کی صورتحال اور پہلگام میں ہونے والے یعنی قتل عام کی. بے قصوروں کو جو سیاح تھے ان کو نشانہ بنایا گیا. بہرحال آج کے پروگرام کا عنوان بھی ہم نے دیا ہے, پہلگام میں قتل عام, کیا
خطے میں ایک بڑی جنگ تیار ہے، کیونکہ جس طرح کا نہ صرف غم بلکہ غصہ، ایک ایگریشن ہم سارے ملک میں دیکھ رہے ہیں. مختلف علاقوں سے جو ہے احتجاج کی خبریں آ رہی ہیں، اور ہمارے جو سابق فوجی جنرل، کرنلز اور بریگیڈیئرس ہیں وہ یہ مطالبہ کر رہے ہیں بھارت سرکار سے کہ اس کا جو ذمہ دار ہے اس کے خلاف صرف سرجیکل اسٹرائک نہیں چلے گی، بلکہ آپ کھل کر بڑا حملہ کر دیں، بلکہ آپ پی او کے حاصل کر لیں، بلکہ آپ جو جڑ ہے، یعنی یہ جتنے واقعات جو کئی برسوں سے بھارت سہ رہا ہے تو اس کی جو اصل بنیاد ہے اسی کا جو ہے کام تمام کریں. یہ مطالبات کیے جا رہے ہیں. تو اسی مناسبت سے ہم نے آج کے پروگرام کا عنوان بھی یہ دیا کہ پہلگام میں قتل عام کیا خطے میں ایک بڑی جنگ تیار ہے. کیونکہ ایک ہمارے ساتھ اس وقت، بہرحال میں اپنی بات کو لمبی کیے بغیر میں آپ سے عرض کر دوں، جس طرح سے میں نے ابتدا میں کہا، مفتی اعظم جموں کشمیر مفتی ناصر الاسلام صاحب ہمارے ساتھ اس وقت سری نگر سے جڑ چکے ہیں. مفتی صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. مفتی صاحب، سب سے پہلے میں جاننا چاہوں گا کہ ایک مرتبہ ایک ایسا، ہم یہ کہیں گے چھٹی سنگھ پورہ بھی ہماری نظروں کے سامنے ہیں، دیگر ایسے واقعات بھی ہماری نظروں کے سامنے ہیں جس میں بے قصوروں کی جانیں گئی ہیں. پھر ایک مرتبہ جبکہ سرکار کی جانب سے یہ کہا جا رہا تھا کہ اب کشمیر میں بالکل امن و امان قائم ہے اور سیاحوں کی بڑی تعداد جو ہے یہاں روز بروز آ رہی ہے، لیکن اچانک سے پھر یہ ایک بڑا واقعہ، بہرحال آفیشیلی ابھی ڈکلیریشن باقی ہے لیکن بڑی تعداد میں جانے گئی ہیں اور زخمی ہوئے ہیں، عام بے قصور لوگ ہیں. جی مفتی صاحب. جی، جہاں تک اس خبر کا تعلق ہے، میں یہ واضح کرنا چاہتا ہوں کہ اہلیان کشمیر، جی، ہر ایک شخص جو یہاں ہے وہ اس خبر سے انتہائی دل آزردہ ہو چکا ہے اور ہمیں اس کا افسوس ہے. میں بحیثیت مفتی اعظم ذاتی طور پہ اس وقت یقین جانیے غمزدہ ہوں، اور جن لوگوں نے یہ بزدلانہ حرکت کی ہے وہ انسانیت اور انسانوں کے دشمن ہیں. ان کی اس غیر اخلاقی، غیر انسانی حرکت دہشت گردی کی بدترین مثال ہے. اس مذموم حرکت کے نتیجے میں قیمتی جانوں کا ضیاع ہوا ہے. ایسی کارروائیاں ناقابل قبول ہیں اور کشمیری روایات کے برخلاف ہیں. کشمیر کی روایت مہمان نوازی ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ حالیہ برفباری کے دوران کشمیریوں نے بہترین مہمان نوازی کا مظاہرہ کیا. ہم نے مساجد کے اندر درماندہ مسافروں کو پناہ دی اور تاکہ انہیں تکلیف کا سامنا نہ ہو. اور پہلگام کے بائسر علاقے میں جہاں سیکیورٹی کے افراد وافر مقدار میں موجود ہیں، اس طرح کا واقعہ مختلف سوالات کو جنم دیتا ہے. ہم نے ہمیشہ نہایت عوام کے قتل عام کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے، کیونکہ ہم مہمان نوازی کو اپنے بزرگوں کی میراث سمجھ کر قبول کیا ہے. یہاں یہ بات میں واضح کرنا چاہتا ہوں، جب کشمیر میں ایسے واقعات نے جنم لیا، پوری قوم سراپا احتجاج بن گئے، اور آج بھی یہی صورتحال ہے کہ کشمیر کے ہر علاقے سے لوگ سراپا اس وقت احتجاج ہیں، اور کشمیری قوم اس وقت یہ مطالبہ کرتے ہیں کہ ان لوگوں کو بے نقاب کیا جائے جو اس ذلیل حرکت کے مرتکب ہوئے ہیں، جنہوں نے یہ ذلیل حرکت کی ہے. اور ہمارا بھی یہی مطالبہ ہے کہ جموں کشمیر کے عدلیہ کے کسی سٹنگ جج کے ذریعے کہ اس تمام واقعے کی تحقیقات کی جائے، تاکہ جو لوگ اس میں ملوث ہیں ان کے بارے میں عوام کو جانکاری حاصل ہو. جی مفتی صاحب، بات تو یہاں پر یہ ہے کہ شاید ہم ان مراحل سے بہت آگے نکل چکے ہیں، کیونکہ جس طرح سے انکوائریز کی بات اگر کریں ہم، بہت سے واقعات ہیں، بہت سے معاملات ہیں، انکوائریاں بیٹھتی ہیں لیکن پھر اس کے نتائج کیا ہوتے ہیں. اور کشمیر کا معاملہ آ جاتا ہے تو وہ تو بڑا ہی سینسٹیو ہو جاتا ہے، بالکل ڈیفرنٹ ہو جاتا ہے. اور جب کبھی یعنی عام لوگوں کی بے قصوروں کی جانیں اس طرح سے جاتی ہیں تو پھر دہلی سے ہم کہیں گے ملک بھر سے مختلف ریئیکشن سامنے آتے ہیں، ریسپانس سامنے آتے ہیں، مطالبات سامنے آتے ہیں. اب جو مطالبات سامنے آ رہے ہیں وہ ہم ماضی سے ہٹ کر، یعنی جو ایک روایتی طور پر ہوتے تھے اس سے بھی ہٹ کر اب بات یہ کی جا رہی ہے کہ اس کا جو ذمہ دار ہے، اور ذمہ دار کون ہے یہ واضح طور پر بات کی جاتی ہے. تو اب ہمارے جو سابق فوجی جنرل کرنلز ہیں، کیونکہ یہ کہیں نہ کہیں جو بات کرتے ہیں وہ پھر ہم اس کو امپلیمنٹ ہوتا ہوا کہیں نہ کہیں دیکھتے ہیں، کچھ نہ کچھ پرسنٹ اس کا دیکھتے ہیں. اب مطالبہ یہ کیا جا رہا ہے کہ بھائی ایک بڑی جنگ ہوتی ہے تو ہو جائے، حملہ کر دیا جائے پاکستان پر.
تو آپ اس صورتحال کو یا پھر اس طرح کے مطالبے کو کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ اور پھر ساتھ ہی ساتھ میں یہ بھی جاننا چاہوں گا آپ سے کہ ہم نے دیکھا ہے کہ کشمیر میں جب بھی کوئی دہلی میں کوئی خاص شخصیت آئے، بالخصوص امریکہ سے، آپ چاہے بل کلنٹن کے وقت کی بات کر لیں، چاہے اوباما کے وقت کی بات کر لیں، چاہے ابھی جو نائب صدر جو آئے ہوئے ہیں ان کی بات کر لیں، اور ہمارے پردھان منتری سعودی عرب میں ہیں، وہاں سے بھی مذمت ہو رہی ہے، یہاں سے بھی مذمت ہو رہی ہے، ادھر امریکہ میں بھی امریکہ کی میڈیا بھی جو ہے کور کر رہی ہے. تو میں جاننا چاہوں گا آپ سے. یہی تو سوالات ہیں جن پہ بحث یہاں بھی ہو رہی ہے جی. کہ آخر ایسے وقت میں جب کہ وزیر اعظم سعودی عربیہ میں ہیں، امریکہ کے نائب صدر یہاں دہلی میں ہیں، اور ایسے واقعات کیوں جنم کیوں لے لیا؟ ان کے پیچھے کون سے عوامل کار فرما ہے؟ یا تو کسی ایجنسی کا اس میں ہاتھ ہے، یا پھر یہ ہے کہ ان دہشت گرد، لیکن ضرورت اس بات کی ہے کہ دہشت گردوں کو چہروں سے نقاب ہٹایا جائے اور ان کو عوام کے سامنے لایا جائے اور بے نقاب کیا جائے، تاکہ عوام کو ان کی حرکات کا پتہ چلے. یہی تو صورتحال ہے، یہ تو ستم ظریفی ہے، یہی مطالبہ ہے یہاں ہر جگہ سے ہو رہا ہے. ورنہ کشمیر کے لوگ اگر اس میں ملوث ہوتے، میں نہیں کہہ رہا ہوں کہ یہ دہشت گردی نہیں ہے، یہ سراپا دہشت گردی ہے، لیکن کسی بھی صورت میں کشمیر کے لوگوں کو اس میں ملوث نہیں کیا جا سکتا، وہ اس کی ذمہ وار نہیں ہے. بلکہ کشمیر کے لوگ اس وقت جو کشمیر کے ہر نکڑ، ہر گلی، ہر کوچے سے یہی آواز ہو رہی ہے کہ ہم اس کے ساتھ نہیں ہیں، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، ہم یہاں امن دیکھنا چاہتے تھے، ہم نے امن کے لیے کوشش کی، اور ہم اس وقت سراپا احتجاج اس وقت اس لیے ہے کہ ہم اس حرکت کو ڈسون کر رہے ہیں. جی بالکل یہ کیا جا رہا ہے، لیکن یہاں پر سوال یہی ہو رہا ہے کہ اگر ہم یہاں پر بات یہ دیکھیں کہ یہ جو نامعلوم بندوق بردار، پھر اس کے بعد کوئی نہ کوئی تنظیم جو ہے، جیسے اس حوالے سے، اس حملے کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے کہ ٹی آر ایف نے جو لشکر کی ذیلی شاخ ہے اس نے جو اس کی ذمہ داری قبول کی ہے، معصوم اور بے قصور لوگوں کو نشانہ بنایا گیا ہے. تو اب جس طرح سے آپ ہیں سوال اٹھا رہے ہیں کہ واقعی جو ہے تحقیقات ہونی چاہیے، دیگر بھی جو ہے سوال کر رہے ہیں، کشمیر کے دیگر لیڈرشپ کی بھی اگر میں بات کروں تو وہ بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ اس حوالے سے تحقیقات ہونی چاہیے کہ یہ کون سے عناصر ہیں. لیکن یہاں پر تو بات یہ ہے کہ تحقیقات سے اوپر والی بات ہے کہ یہاں پر تو اظہر من الشمس جس کو کہا جائے، بالکل واضح بات ہے، یہ ڈکلیئرڈ بات ہے کہ اس کا ذمہ دار کون ہے. تو اب بات یہی ہے کہ ایک بڑا معاملہ ہو جائے، سرجیکل اسٹرائک کم ہے، اب کوئی جو ہے حملہ ہو جائے. تو اس نریشن کو یا اس مطالبے کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں کہ کیا واقعی جو ہے مسئلے کا اگر دائمی حل ہوتا ہے تو پردھان منتری کو کر دینا چاہیے اس طرح کا عملہ، اور پھر ساتھ ہی ساتھ پردھان منتری خود یعنی پچھلی سرکاروں سے وہ یہ کہتے رہے ہیں کہ ان کے پاس وہ سیاسی ول نہیں ہوتی تھی، وہ مضبوطی نہیں ہوتی تھی، تو کیا آج ہو جانا چاہیے تاکہ جو ہے امن قائم ہو جائے گا خطے میں؟ دیکھیں، میں سمجھتا ہوں سید صاحب کہ جنگ کسی مسئلے کا حل نہیں ہے. ہم نے پہلے بھی جنگیں دیکھی ہیں اور ہم نے انسانوں کو ضائع ہوتے ہوئے دیکھا ہے. اب ایک اور جنگ کے متحمل نہ ہندوستان ہو سکتا ہے، نہ پاکستانی قوم ہو سکتی ہے، بلکہ ہر ایک مسئلے کا حل جو ہے صرف بات چیت سے ہے. میں سمجھتا ہوں کہ بات چیت اور افہام و تفہیم سے کسی مسئلے کا حل، دائمی حل نکالا جائے. اس خطے میں امن کے لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ پاکستان اور ہندوستان آپس میں بیٹھ کے تمام مسائل کا حل نکالیں. یہی مسئلہ، اس سے دہشت گردی پہ بھی روک لگے گی اور دہشت گردوں کی حوصلہ شکنی ہوگی، اور وہ اور جو تنظیمیں اس میں ملوث ہیں وہ بھی اپنے آپ کو جو بے قابو ہیں وہ قابو میں آ جائیں گے، اور ایسے حالات رونما نہیں ہوں گے. اور یہ آپ دیکھتے ہیں کہ ہم لوگ یہاں پہ کشمیری عوام پس رہے ہیں. 1990 سے لے کے آج تک مسلسل ہم اسی چیز کا نظارہ دیکھ رہے ہیں، اسی چیز کو دیکھ رہے ہیں، اور اسی کی جانب ہم ہمیشہ اس میں لگے رہے. اور یہ کب ختم ہوگا؟ کشمیر میں کب امن آئے گا؟ اب جب امن آ گیا، امن کی جھلک ہمیں محسوس ہونے لگی، تو یہ صورتحال انتہائی افسوسناک ہے جس نے آج جنم لے لیا. جی مفتی صاحب، دیکھیں وشز تو ہماری ہیں، بالکل کوئی بھی نہیں چاہے گا کہ جو ہے کسی بھی خطے میں کسی بھی طرح کی شورش ہو یا پھر قتل و غارت ہو یا پھر جنگ ہو. لیکن اب جو منظر نظر آ رہا ہے، کیونکہ
हम ये देख रहे हैं कि भारत सरकार की जानिब से, मोदी सरकार की जानिब से बहुत सारे वाक़यात पर ये कहा गया कि 370 हमने ख़त्म कर दिया तो यहाँ पर कंट्रोल हो जाएगा। फिर कहा गया कि हमने अफस्पा को बरकरार रखा तो हम जो है जो एलिमेंट्स हैं दहशतगर्दी के, हम उनको जो है काबू में रख रहे हैं। यहाँ तक कि एक अवामी हुकूमत के हवाले से एक लंबे वक्त तक इंतज़ार करना पड़ा। बहरहाल फिर उसके बाद इंतखाबात हुए और फिर उसके बाद रियासती दर्जे की बात हुई तो कहा गया कि नहीं, थोड़ा सा एलजी रहेंगे क्योंकि हालात को जो है थोड़ा सा संभालना है और मरकज़ के ज़ेर इंतज़ाम रहना है। यानी सारी कोशिशें दिल्ली की जानिब से, भारत की जानिब से, मोदी सरकार की जानिब से की जा रही हैं। अब जब सब करने के बाद भी प्रधानमंत्री हों हमारे या फिर हमारे वज़ीर दाखिला हों, इलेक्शंस में तक ये कहते रहे हैं कि दफ़ा 370 के ख़ात्मे के बाद अब जम्मू कश्मीर में वो सारी चीज़ें जो ख़त्म हो गई हैं, जो अलायदगी पसंदी से मुताल्लिक़ होती थी, हुर्रियत पसंदी से मुताल्लिक़ होती थी, किसी में गोली चलाना तो दूर की बात है, कंकर मारने की हिम्मत नहीं है, लेकिन इसके बाद ये मासूम लोगों की जानें जाती हैं। तो फिर यहाँ पर खुद सरकार से सवाल हो रहा है। तो अब आपको मंजर क्या लग रहा है कि क्या हो सकता है, क्योंकि दबाव सरकार पर बहुत है। सवाल बजाय खुद जवाब ही का मुतहम्मिल है, यानी कि मुझे इसका जवाब देने की जरूरत नहीं। आपने जो फरमाया वो उसका जवाब है। अगर ये 370 ये समझते हैं कि उसकी वजह से यहाँ अमन पैदा हो गया एप्लीकेशन की वजह से, तो फिर दहशतगर्दी के ये वाक़ात नहीं होने चाहिए थे। अब आप तो कंकर की बात करते हैं, मैं कहता हूँ गोलियां जो चल रही है आज पहलगाम में, ये क्यों हुआ इसके पीछे कौन से अवामिल कार फरमा है? या अगर 370 हटाए जाने के बाद ऐसे वाक़ात का रोनुमा होना यकीनी था, तो फिर ऐसे वाक़ात ने जन्म क्यों ले लिया? ये सवालात है जो मेरे ख्याल में वज़ीर दाखिला साहब को खुद देने चाहिए, आवाम को पार्लियामेंट में देने चाहिए, आवाम के सामने उन्हें ये कहना चाहिए। और वो ये बुलंदबांग दावे जो इंडिया कर रहा है कि नई दिल्ली की सरकार कर रही है कि हमने यहाँ अमन कानून को लाया है, अमन कानून की सूरत हाल पैदा हो गई, अमन कानून की सूरत हाल खत्म हो चुकी है, ये सब दावे हैं। मैं समझता हूँ ज़मीनी हक़ाइक़ से बिल्कुल कोसों दूर हैं ये। मुफ्ती साहब, बात यहाँ पर यही है कि अब जिस तरह से दुनिया में अगर हम देखें मुख्तलिफ मकामात पर, पहले तो हम देखते हैं कि गाज़ा में किस तरह की सिचुएशन बनी हुई है, और फिर हम देख रहे हैं कि जो है दीगर जो अरब ममालिक हैं वहाँ पर किस तरह की तबाही हुई, यूक्रेन का वॉर जो है चल रहा है। अच्छा, इन तमाम डिस्प्यूट्स में, तमाम मामलात में हम देखते हैं कि एक ताकत जो दुनिया की है वो जो है हमेशा हमको इन्वॉल्व वहाँ पर नज़र आती है बहैसियत पुलिसमैन। अमेरिका की मैं बात कर रहा हूं, अब तो उनकी बन आई है यूएसएसआर जो हुआ करता था रशिया से, और फिर दूसरी जानिब अगर हम देखें तो ट्रेड वॉर भी चल रहा है अमेरिका का चाइना से, और चाइना जो है हमारा जो है पड़ोसी मुल्क भी है, और फिर साथ ही साथ हमारी उससे जो है बहुत सारे अख्तिलाफात भी हैं। तो मैं एक पॉलिटिकल आपसे सवाल कर रहा हूं कि क्या ये मौका नहीं है कि भारत के लिए, चूंकि खित्ते में ये जो कुछ चल रहा है तो कोई ना कोई तो दुश्मन होगा कि ये हालात को ख़राब कर रहा है, छोटा दुश्मन भी हो सकता है, बड़ा दुश्मन भी हो सकता है, यहाँ तक कि अंदर का दुश्मन भी हो सकता है, बाहर का भी दुश्मन हो सकता है। तो अब इस हवाले से मोदी सरकार के लिए कि ये लाजिम नहीं हो रहा है कि वो कोई बड़ा क़दम उठाए ताकि खित्ते में जो है दायमी तौर पर अमन कायम हो जाए, और जो हमारे दुश्मन हैं जो कुछ भी कर रहे हैं उनको भी जो है जवाब दिया जा सके, और अमेरिका भी हमारे साथ है खड़ा हुआ, अमेरिका के नायब सदर जो है मौजूद है, हथियार भी हम ले सकते हैं उनसे। जी देखिए, दुश्मनों को जवाब देने का हक हर एक आदमी को हासिल है जी, इसमें कोई दो राय तो नहीं है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि पहले ही हमें ये तय करना है कि हमारा दुश्मन कौन है। क्या वाकई जिस पे हम इल्जाम लगा रहे हैं वो इसके जिम्मेवार है, या कोई और उसकी आड़ में या उन दुश्मनी बढ़ाने के लिए अपनी जानिब से कोई ऐसी हरकत करता है ताकि खित्ते में अमन कानून की सूरत हाल पैदा हो। ये भी हो सकता है कि इसके पीछे चाइना का हाथ हो, ये भी हो सकता है इसके पीछे में किसी बड़े मुल्क का हाथ हो, ये भी हो सकता है कि पाकिस्तान का हाथ हो। ये नहीं, किसी चीज को हम खारिज इम्कान करार नहीं दे सकते, लेकिन जरूरत इस बात की है कि पहले इसकी तहकीकात होनी चाहिए। और ये मुफ्ती साहब देखिए, किसी की भी जिम्मेदारी, कोई भी इसमें इन्वॉल्व हो सकता है, अमेरिका नहीं हो सकता, इजराइल नहीं हो सकता। नहीं, मैंने कब कहा इजराइल और अमेरिका हो सकता है? नहीं हो सकता, मैं तो ये कह रहा हूँ कि नहीं हो सकता ना। हमारे जब आप कहते हैं नहीं हो सकता, मैं भी कहता हूँ नहीं हो सकता है, लेकिन कोई और भी तो हो सकता है।
اگر کوئی اور ہو سکتا ہے، اس کی تحقیقات تو ہونی چاہیے نا. یہ ہمیں طے کرنا ہے کہ کون اس کے پیچھے ہے. بہرحال مفتی صاحب بات یہاں پر یہ ہے کہ ایک طویل وقت سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ کچھ تھوڑا سا امن ہوتا ہے، پھر اس کے بعد پھر بے قصوروں کی جانیں جاتی ہیں. اب جس طرح کا ایک ماحول بن گیا تھا دفعہ 370 کے ختم کرنے کے بعد، جو خوشگواری ایک ہم دیکھ رہے تھے، اور کہیں نہ کہیں کشمیریوں کے حوالے سے بھی یہ بات کی جا رہی تھی کہ اب وہ جو ہے تھوڑی سی مطلب راحت کی سانس لے رہے ہیں، اب وہ اسٹرائکس نہیں ہیں، وہ جو ہے پتھراؤ وغیرہ سارے معاملات دور ہو گئے ہیں. تو اب اس موقع پر یہ صورتحال بن آئی ہے. اچھا، میں یہاں پر یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ یہاں پر اس معاملے کو، کیونکہ وہ جو حملہ آور تھے، ابھی ہماری میڈیا میں جو چل رہا ہے وہ یہ ذکر کر رہے ہیں، یہ الفاظ کا ادا کر رہے ہیں کہ یہ مسلم نہیں ہے، یعنی مارو، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ مودی کو جا کر بولو. یہ ہماری میڈیا میں چل رہا ہے. تو اس کا اثر پہلے ہی جو ہمارے ملک میں ماحول بنا ہوا ہے، تو اس کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں اور اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ میں عرض آپ سے کر رہا ہوں جناب کہ اس کی تحقیقات کی جائے کہ کون سے وہ لوگ ہیں، کون ہے وہ لوگ، ان کی کیا شناخت ہے، ان کی لسان کیا تھی، زبان کیا تھی، ان کا مذہب کیا تھا. یہ تو جاننا چاہیے، یہ تو ہمیں جاننے کی ضرورت ہے. اور یہ تحقیقات کے بغیر یہ بات ہم قبل از وقت نہیں کہہ سکتے ہیں کہ اس میں کسی ہمارے ہمسایہ ملک کا ہاتھ ہے، فلاں کا ہاتھ ہے، یا کوئی اور اس میں ملوث ہے، جب تک کہ اس کی تحقیقات مکمل طور پہ نہیں ہو. میں سمجھتا ہوں کہ اس کی تحقیقات لازمی اور ضروری ہے. اور جب یہ ثابت ہو جائے کہ فلاں آدمی اس میں، فلاں ملک کے لوگ اس میں ملوث ہیں، تو اس ملک سے بات کی جائے، ان لوگوں کو بالکل کٹہرے میں کھڑا کیا جائے. انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس ہمارے لیے، ہم جا سکتے ہیں وہاں پہ بھی اپنا ایک مقدمہ پیش کر سکتے ہیں اس ملک کے خلاف، اور اس کو سینکشنز لگوا سکتے ہیں، اور ان کو کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے یہ مذموم حرکت کیوں کی ہے. جی مفتی صاحب، اب میں ان جنرل جیسے اگر ہم بات کریں تو آج ہم وقف ترمیمی قانون کے حوالے سے بات کرنے والے تھے، لیکن یہ جو سانحہ ہوا، اس کے مطلب کوئی گنجائش ہی نہیں رہتی کہ ہم کسی اور موضوع پر بات کریں. بے قصوروں کی جان گئی. یہ مقدم ہے یہ موضوع ہمارے لیے. لیکن مفتی صاحب اس پر بھی اب ہم جموں سے مختلف خبریں آ رہی ہیں، تو میں آپ سے جاننا چاہوں گا کہ عام لوگوں کو آپ کیا کہیں گے، کیونکہ اس کے ساتھ ساتھ ایک تو سرکار کیا کرے گی اور کس طرح کی تحقیقات ہوگی، یہ تو بات ہوگی، لیکن اس سے پہلے جو ماحول کو یعنی جس طرح سے بھی گرمایا جا رہا ہے ہم دیکھ رہے ہیں، اس پر آپ عام لوگوں کو کیا کہیں گے، چاہے وہ ہندو ہوں، مسلمان ہوں، سکھ ہوں، عیسائی ہوں، چاہے وہ جموں کے ہوں، کشمیر کے ہوں. میں آپ کو اس ضمن میں یہ کہنا چاہتا ہوں سب سے پہلے کہ ابھی ہم لوگ بہت کوشش کر رہے تھے کہ کشمیری پنڈتوں کی واپسی یہاں کشمیر میں ہوں، اور اس سلسلے میں میں حال ہی میں چنئی گیا تھا، ایک عظیم الشان بین المذاہب کانفرنس کشمیری پنڈتوں کی واپسی کا میں نے اس میں خیر مقدم کیا، بلکہ ہر کشمیری کی جانب سے ان کو تحفظ دینے کا یقین دلایا. اور اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیوں یہ سب یہ مذموم حرکت کیوں رونما ہوئی، اور اس کے پیچھے کون سے لوگ ہیں. اور اب ضرورت اس بات کی ہے کہ میں عوام سے، میڈیا سے اپیل کرتا ہوں کہ دوسرے لوگ، یہاں بہت سارے لوگ اس وقت موجود ہیں، بہت سارے سیاح ہمارے مہمان ہے، اور ہمیں انہیں تحفظ کا احساس دلانا ہے، انہیں خوف زدہ نہیں کرنا ہے. وہ اس وقت خوف کے مارے پریشان ہیں، اور ہم اور باہر کے لوگ جو دلی میں بیٹھے ہیں، جو ہندوستان کی دوسری ریاستوں سے جن کا تعلق ہے، وہ بھی اس مسئلے کو بڑھا چڑھا کے پیش نہ کریں، اور یہ نہ کہیں کہ ہر کشمیری اس کے لیے ذمہ وار ہے، بلکہ انہیں یہ کہنا چاہیے کہ یہ دہشت گردی کی حرکت ہے، اور دہشت گردی کا کوئی مذہب ہی نہیں ہوتا ہے، اور وہ دہشت گرد انسانیت سے دور ہوتے ہیں، اور ان کے نزدیک نہ مذہب ہے، نہ انسانیت کی کوئی قدر و منزلت ہے، نہ اس کی کوئی قیمت ہے. لہذا انہیں یہ تاثر دینا چاہیں، بلکہ اگر وہ وہاں پہ جائیں گے اور یہ کہیں گے کہ کشمیری لوگ سب کے سب جو ہے وہ دہشت گرد ہیں، تو وہ غلطی سے کام کر رہے ہیں، غلط کر رہے ہیں، کیونکہ اس کا اثر لوگوں پہ پڑے گا. یہاں پہ ہم لوگ اس وقت
अमन कानून की सूरत हाल यहाँ अच्छी देखना चाहते हैं और हम ये तहफ़्फ़ुज़ देखना चाहते हैं। हमारे जो बाहर के मेहमान हैं उन्हें हर सूरत में तहफ़्फ़ुज़ हासिल हो, उन्हें खौफज़दा न हो, वो खौफज़दा न हो, इसके लिए हम सबको मिलजुल कर काम करना है। यकीनन इस बात की आपने जो है बात की है। मुफ्ती साहब, बिल्कुल आखिरी 1 मिनट में मैं आपसे ज़रूर जो है ये भी चाहूँगा कि बिलखुसूस, यानी आपने मिनजुमला तो सारी बात कर दी है, लेकिन इसके साथ साथ बाज़ अनासिर कश्मीर और जम्मू को जो है तकसीम करने के लिए बैठ जाते हैं, हम देखते हैं मीडिया हाउसेस में। तो मीडिया से आप क्या कहेंगे? बिल्कुल आखिरी सवाल में मैं मीडिया से ये कहना चाहता हूँ, हर कश्मीरी दहशतगर्द नहीं है और कश्मीर के लोग जो हैं वो मेहमान नवाज है। हमने मेहमान नवाजी को मीरास समझ के कबूल किया है अपने बुजुर्गों से और हम उस पर कायम दायम है। और जो ये हालात, जो ये वाक़या रोनुमा हुआ है, हम सब लोग जुमला तौर पे कश्मीर के लोग जो है इस हरकत की शदीद अल्फाज में मज़म्मत करते हैं और दहशतगर्दी को डिसओन करते हैं। इसकी कोई कद्र मंजिलत नहीं है हमारे नज़दीक और ये एक मज़मूम और नाकाबिल माफ़ी जुर्म है और हम इस जुर्म के साथ किसी भी सूरत में इसके साथ खड़े नहीं हो सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मुफ्ती साहब, आपने वक्त दिया। बहुत बहुत अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नाज़रीन, जिस तरह की सिचुएशन, जिस तरह की सूरत हाल बेखुसरों की जाने गई हैं, मासूमों की जाने गई हैं, अभी मुकम्मल तौर पर ऑफिशियली जो तफसीलात हैं वो सामने आनी बाकी है और जब सामने आएंगी तो फिर उसका क्या मंजर होगा वो यकीनन वक्त ही बताएगा। लेकिन इस वक्त जिस तरह की एक बेचैनी, जिस तरह का एक माहौल हम देख रहे हैं, न सिर्फ कश्मीर बल्कि कश्मीर से लेकर दिल्ली तक हम उसके असरात देख रहे हैं। न सिर्फ दिल्ली बल्कि मासूमों की जाने गई हैं तो सारा देश उस तकलीफ़ को जो है महसूस कर रहा है। बेकसूर मासूम हम बच्चे भी देख रहे हैं रोते हुए, हम ख़वातीन को भी देख रहे हैं रोते हुए, हम जो है तड़पते हुए लोगों को देख रहे हैं, चाहे वो कहीं का भी मामला हो, चाहे वो गाज़ा का हो, चाहे वो यमन का हो, चाहे वो सीरिया का हो, चाहे अगर कश्मीर में भी बेकसूरों की जानें जाती हैं तो उसकी एक ही अंदाज में मजम्मत होनी चाहिए और वाक़तन हो भी रही है। लेकिन यहाँ पर जिस तरह से मुफ्ती साहब ने भी बहुत सारे सवालात खड़े किए और अगर हम कश्मीर के लीडरान की भी बात करें तो सभी एक ज़ुबान इसकी मजम्मत कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि ये इसको किसी सूरत जो है कबूल नहीं किया जा सकता और ये इसके पीछे जो भी अनासिर हैं उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए और उनके खिलाफ जो है ऑपरेशन होना चाहिए। और फिर इसके साथ साथ चाहे हम मीरवाइज उमर फारूक की बात करें, चाहे उमर अब्दुल्ला साहब की बात करें, चाहे दीगर लीडरान की बात करें, सभी इस हमले की और इस दहशतगर्दाना हमले की मजम्मत कर रहे हैं। लेकिन सवाल यहाँ पर साथ ही साथ खड़े भी किए जा रहे हैं कि सरकार से, और फिर सरकार को जवाब देना भी होगा कि आपने जितने दावे किए उन दावों का क्या हुआ। आपने जितना प्रोटेक्शन का हमारे सयाहों को दावत दी कि आप कश्मीर का रुख करें, आप दुनिया भर से अगर हम देखें तो सयाहत के हवाले से सयाहत को फ़रोग़ देने के लिए दुनिया को राग़िब कर रहे हैं, तो अब आप से सवाल ये हो रहा है कि फिर आपकी प्रोटेक्शन क्या है। हमारी फ़ौजें सक्षम हैं, हमारी फ़ौजें मजबूत हैं, हमारी पुलिस मजबूत है, वो खुद अपनी जानें दे रहे हैं, उन पर कोई सवाल नहीं है, उनकी सिक्योरिटी पर कोई सवाल नहीं है। लेकिन सवाल यहाँ पर यह हो रहा है कि दायमी मुस्तकिल तौर पर परमानेंटली ये कौन से अनासिर हैं, ये कौन हैं बहरूपिये जो हर चंद दिनों में हम देखते हैं कि आते हैं और बेखुसरों की जानें लेते हैं। अगर आप, यानी सरकार से सवाल यही हो रहा है कि अगर आप जितने भी अभी तक दावे किए हैं, अगर वो दावे या फिर वो इक़दामात आपके नाकाफ़ी हो रहे हैं तो फिर जो काफ़ी वाला अमल है ना, जो मुस्तकिल हो सकता है, जो खित्ते में अमन आ जाए जिससे, तो फिर वो कदम आप उठा लें। नहीं तो फिर आप जिस तरह से पिछली सरकारों को जो आपका जो ब्लेम हुआ करता था वो फिर सबका सब जो है दिखावा था, क्योंकि लोग भी देख रहे हैं, समझ रहे हैं कि क्या कुछ चल रहा है। उनके पास यकीनन अल्फाज शायद नहीं होंगे या फिर वो सारी चीज़ें जाहिर नहीं कर पाते होंगे, लेकिन वो ये तो महसूस कर रहे हैं कि पहले भी अगर बेखुसरों की जाने जाती थी तो अब भी जाने जा रही हैं। फ़र्क क्या हुआ? आपसे ज़रूर सवाल होगा और आपको इसका जवाब देना होगा। फ़ौजें हमारी तैयार हैं, हमारी फोर्सेस पूरी तरह से तैयार हैं, मजबूत हैं, बस आपके पॉलिटिकल विल की ज़रूरत है कि आप किस तरह से अमन कायम कर सकते हैं। ये मामूली बात नहीं है, क्योंकि इसको लेकर, इस सानहे को लेकर, आम लोगों की जो जाने गई हैं, इसको लेकर कई दिनों तक यकीनन लोगों के दिल छलनी होंगे और इसका न सिर्फ गम का इजहार होगा बल्कि गुस्से का इजहार होगा।
اب یہ غصے کا اظہار کہاں جا کر ٹکے گا اور اس کا نتیجہ کیا ہوگا شاید ہم کو پتہ چل جائے گا کچھ گھنٹوں میں، کچھ دنوں میں، کہ بھارت سرکار کیا قدم اٹھائے گی، کیونکہ ضروری ہو گیا ہے شاید. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ جو ہماری نیشنل سیکیورٹی ہے، جو ہماری سرحدات کی حفاظت ہے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ عالمی سطح پر جو کچھ بھی چل رہا ہے، تو ضرور ہم بھی اس کا ایک حصہ ہیں. تو اب دیکھنا یہی ہوگا کہ یہ جو بے خسروں کی جانیں گئی ہیں آگے ہم کیا کرتے ہیں. اسی کے ساتھ خصوصی پروگرام مباحثہ اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. اللہ حافظ.